इमरान खान का बयानिया पाकिस्तान के अवाम और इदारों में सबसे ज़्यादा मकबूल हो गया। अब अवाम की हमायत किसको चाहिए, एक खड़ा हुआ बाकी सब खड़े हो गए। कैमरों की असल जगह कहाँ पर है? काजी फायज ईसा 6 जजों के ख़त के बाद हिल गए। इमरान खान को सज़ा देने वाले जजों के साथ क्या हुआ, आज की गोरखधंधा में इस पर बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं गोरखधंधा। अबरार कुरैशी आपसे मुखातिब हूँ। इन दिनों जजों की बात हो रही है, अहम इदारे की बात की जा रही है। जजेस सुलझ गए हैं, ये पहले उलझे हुए थे, इनको ब्लैकमेल किया जाता था, ये कैमरों की जद में थे, खुफिया वीडियोस और इनकी ऑडियोज रिलीज़ की जाती थी। ये इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान वाहिद दुनिया का मुल्क है जिसके जजों को ब्लैकमेल करने के लिए किसी की सास, किसी की माँ, किसी की बीवी, बेटी, बहन की ऑडियो आई, बल्कि उनको अगवा किया गया, किसी का वलीमा कैंसिल हुआ। और आज चंद जजों ने सर उठाया है, जीने की कोशिश की है, काम करने की नीयत की है, इरादे इनके अच्छे हैं, सब नेक हैं, मगर ये उस वक्त तक कुछ नहीं कर पाएंगे जब तक इनको आवाम की हमायत सख्ती से हासिल नहीं होगी। आप मिसाल के तौर के ऊपर देख लीजिए कि किस तरह से इमरान खान एक दफ़ा खड़े हुए, डट गए, बिके नहीं, झुके नहीं, डील नहीं की, कोई ढील नहीं मिली, किसी बैरूनी दुनिया में नहीं गए, सब चीज़ों को रद्द कर दिया। जज सज़ाएं सुनाते रहे, इमरान खान मुस्कुराते रहे, जज सज़ा बार बार देता रहा। 3 दिन में 32 साल सज़ा दे दी, लेकिन इमरान खान सामने बैठ के अखबार पढ़ता रहा, उसका ईमान कमज़ोर ना हुआ, उसने कुरान को पढ़ा, वो मजबूती से खड़ा रहा। और बिलाखिर एक शख्स जब खड़ा हो गया, उनको लगा कि अगर ये खड़ा हो सकता है, ये ऐसे कह सकता है, ये इस तरह से कर सकता है, जिसके बारे में कहा जाता था कि ये दुनिया की बहुत बड़ी सेलिब्रिटी है, ये नशा करता है, ये एक दिन जेल में नहीं गुजारेगा, ये मर जाएगा, बढ़ जाएगा, इसके पास कुछ नहीं बचेगा। वो कीड़े मकोड़ों के साथ लेट गया, वो जेल की सोबतें बर्दाश्त कर गया। इल्ज़ाम लगाया गया कि उसने और उसकी बीवी ने पता नहीं कितनी बच्चियों को बलि चढ़ा दिया। उसने इद्दत में नकाब वाले केस को सामने ला के इनकी करैक्टर असैसिनेशन की गई। 35 लाख रुपए के इमरान खान खाने खा गया, जबकि उसने अपने पास से खाए। जो तोहमत लगा सकते थे, जो किया जा सकता था, वो सब चीज़ें की गई। लेकिन एक शख्स जब खड़ा हो गया तो उसके खड़े होने के बाद अदलिया ने भी सोचा कि हम भी खड़े होते हैं। अब चाहिए कि जिन जिन सहाफ़ियों को प्रेशराइज किया गया, मैं एक जुमला यहाँ पे कहना चाहता हूँ कि जो असाइनमेंट एडिटर होते हैं टीवी चैनल्स के अंदर, ये शहबाज गिल और ये जितने लोग गिरफ्तार किए जाते हैं, इनको गिरफ्तार करने वाले मीडिया के ये असाइनमेंट एडिटर हैं। मेरी इस बात को खोपड़ी के अंदर घुसेड़ लीजिए। आगे बढ़ते हैं। अदलिया बोल उठी, खत लिख दिया, जुडिशल काउंसिल का इजलास बुला लिया, सड़कों पे आ सकते हैं, कहा एहसास इदारा मुदाखलत करता है, सारी चीज़ें होती हैं। अब मीडिया के लोग बोलें, सियासतदान बोल रहे हैं, अदलिया बोल चुकी है। जब ये सारे बोलना शुरू हो जाएंगे तो फिर पता चलेगा ये खबरें, ये किस्से, कहानियाँ, ये सारी चीज़ें किस किस सुराख से क्यों निकलती थी, कौन इसके पीछे होता था, इसका सदेबाब क्या है। ये मुल्क यकीन जानिए चंद हफ्तों और दिनों में ठीक हो सकता है। सिर्फ आवाज़ उठानी है, खड़े होना है। इमरान खान ने एग्जाम्पल सेट कर दी है, वो खड़ा है, उसके साथ अदलिया खड़ी हो जाए, मीडिया खड़ा हो जाए, अवाम खड़ी हो जाए, इन सब के साथ, तो यकीन जानिए ये बिल्कुल, मैं फिर कहूँगा, ये कंधार के पहाड़ों में जाके छुपेंगे, ये ढाका से जाके पीछे देखेंगे, ये दिल्ली को भी क्रॉस कर जाएंगे। ये कभी सियासत में मुदाखलत नहीं करेंगे, ये किसी को पकड़ेंगे नहीं, किसी को नंगा नहीं करेंगे, किसी की माँ बहन का गला नहीं फाड़ेंगे, सब चीज़ें बेहतर हो जाएंगी। अब जिन जजों ने इमरान खान को सजाएं सुनाई, आप इमेजिन कीजिए कि उनके साथ क्या हुआ, वो किस तकलीफ से गुजरे, किस कुर्ब से गुजरे, उनके साथ क्या होता रहा। और इस सारे अमल के अंदर क्या हुआ कि जब 3 दिनों में 3 अदालतों ने, 3 जजों ने इमरान खान को सजाएं सुनाई, तो उन जजों के साथ क्या हुआ। इमरान खान को जब सजाएं सुनाई गई तो उन जजों के साथ जो कुछ हुआ, आप ये सुनेंगे तो हैरान हो जाएंगे। इमरान खान को सजाएं देने वालों के साथ जो जज थे, क्या हुआ। जब इमरान खान को एक दिन में 3 सजाएं सुनाई गई तो एक जज ने बताया कि इन्हें
نہیں پتا تھا کہ آج جب میں سزا دینے لگا ہوں عمران خان کو تو ان کے بچے کہاں ہیں، کس نے یرغمال بنائے ہیں، کس نے ان کو پکڑا ہے، کس نے ان کو اغوا کیا ہے، تاکہ مجھے زبردستی کہا گیا کہ عمران خان کو سزا سناؤ۔ یقین جانیے وہ جج صاحب سزا نہیں سنانا چاہتے تھے، اور جج کو عمران خان کو جس نے سزا سنانی تھی اسے اپنے بچوں کے بارے میں علم تک نہیں تھا۔ ایک اور جج نے بتایا کہ ان کے بیٹے کا ولیمہ تک اس لیے کینسل کروایا گیا کہ آپ آئیے، حاضر ہوں، بیٹے کی شادی ضروری نہیں ہے، عمران خان کو سزا دینی ضروری ہے، جج صاحب چھٹی کینسل کیجئے، بچے کی جو شادی ہے ولیمہ کینسل کر دیجئے، عدالت میں آئیے، بیٹھیے، ہمارا حکم مانیے، اور عمران خان کو یہ جو سزا ہم نے لکھ کے آپ کے ٹیبل کے سامنے رکھی ہے، آپ کا آدھا کام ہم نے خود کر دیا، آپ کو سزا لکھنی نہیں پڑے گی، لکھوانی نہیں پڑے گی، یہ سب لکھا ہے، تو مہربانی کیجئے آپ صرف اس کو سزا کو سنا دیجئے۔ تو بیٹے کا ولیمہ کینسل کروایا گیا۔ اس طرح ججی سے فیصلے کروائے گئے۔ بیرسٹر گوہر علی خان نے یہ بات بیان کی۔ اب اسد کیسر بھی نہیں کہتے کہ ہم نے مذاکرات کرنے ہیں، یہ کرنا ہے، وہ کرنا ہے، انہوں نے کہا ہم آگے سے مزاحمت کریں گے۔ اب جب تک مزاحمت نہیں کریں گے تب تک بات نہیں بنے گی۔ تو بھائی جان آپ ججوں کے ساتھ یہ کرتے رہے ایک شخص کو سزا دلوانے کے لیے۔ یہ جج تو کبھی بھی عمران خان کو سزائیں نہیں دینا چاہتے تھے۔ یہ جھوٹے بکواس نامے اسٹیبلشمنٹ کے بنائے ہوئے عمران خان کے اوپر 200 کیسز ہیں۔ جب تک عمران خان وزیر اعظم نہیں بنا تھا پاک صاف اچھا سچا اور کھرا تھا۔ وزارت عظمیٰ کے بعد یا تو کسی نے گولی کھائی ماتھے پہ، یا کسی کو پھانسی دے دی گئی، یا کسی کو جیل میں ڈالا گیا، کسی کے اوپر وزیر آباد میں حملہ ہوا، کسی کے اوپر 200 FIR ہوئیں، اور پھر آپ نے پیچھے کالر سے پکڑ کے ان کو جیل میں ڈالا۔ یہ ایسے ہی ہے، گاؤں کا کوئی کھڑپینچ، کوئی نبردار، کوئی چیئرمین نہیں، کوئی چور مین بڑا آئے اور اس کے مقابلے میں کوئی کھڑا ہو جائے تو وہ اپنی طاقت کے بل بوتے کے اوپر ایک شخص کو کالر سے پکڑ کے جیل کے اندر ڈال دے، اور پھر اس کی دنیا کی کوئی عدالت اس کو پوچھنے والی نہ ہو۔ ایسے نہیں چل سکتا، یہ بڑا گندا نظام ہے۔ اور وہ بھی جن مسلمانوں نے قرآن پڑھا ہو، ترجمہ پڑھا ہو، تفسیر پڑھی ہو، نبی کی سیرت ان کے سامنے ہو، خلفائے راشدین کے تمام ادوار سامنے ہوں، غزوہ جنگ بدر احد کی چیزیں آپ کے سامنے ہوں، وہ مسلمان جو ہے اس اسلامی جمہوریہ پاکستان کے اندر ایک ادارہ ایسا کچھ کرے اور اس کے سامنے جھک جائے، بک جائے، لیٹ جائے، ڈر جائے، خوف کی زد میں آ جائے، تو پھر تو اس مسلمان کو دیکھ کے شرمائیں یہود۔ علامہ اقبال نے تو پھر ٹھیک کہا تھا۔ تو بھائی جان جہاد کی بھی کوئی نسل ہے، کوئی قسم ہے، کچھ اقسام ہے، شہید کا بھی کوئی رتبہ ہے، پیغمبروں کے بعد بنا غسل کے دفن کیے جاؤ گے۔ تم ان کو مردہ مت کہنا، وہ زندہ ہیں اور تمہیں ان کے بارے میں شعور نہیں ہے۔ یہ باتیں تک کہہ دی گئیں تو اپنے حصے کا کام کیجئے، آگے بڑھیے، آواز اٹھائیے۔ وقت ہے یہ گزر جائے گا لیکن اس کو اچھے سے گزرنا چاہیے۔ اپنے لیے، اپنی نسلوں کے لیے بہتر سوچیے۔ آج آپ کھانے اور پینے سے مجبور اور لاچار ہیں، کیوں؟ اس ملک کے اندر معیشت ٹھیک نہیں ہے۔ معیشت اس لیے ٹھیک نہیں ہے کہ انصاف نہیں ہے، انصاف اس لیے نہیں ہے، عدلیہ آزاد نہیں ہے، عدلیہ اس لیے آزاد نہیں ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کے چنگل میں ہے۔ اسٹیبلشمنٹ اس لیے عدلیہ کو آزاد نہیں کرنا چاہتی کہ انصاف ہوگا، انصاف ہوگا ملک میں بہتری آئے گی، بہتری آئے گی، عوام خوشحال ہوگی۔ عوام تب خوشحال ہوگی جب ملک کی معیشت ٹھیک ہوگی، اور ملک کی معیشت ٹھیک ہونے سے اور انصاف ہونے سے عوام کا پیٹ بھرا ہوگا، ذہن بہتر ہوگا، عبادت اچھے سے کریں گے، اچھے برے کی تمیز ہوگی، سوچ سکیں گے، دماغ کی حصیں، یہ نبض، یہ ساری چیزیں محسوس کرنے کی حصیں جب کام کریں گی تو پھر آپ بول اٹھیں گے، کیونکہ آپ محسوس کریں گے۔ آپ کو ظلم لگے گا، اور جب سڑک سے جاتے ہوئے ایک شخص دوسرے شخص کو مار رہا ہوگا تو آپ کھڑے ہو کے اس کا تماشا نہیں دیکھیں گے، اس کی ویڈیو نہیں بنائیں گے، کیونکہ جب کہیں ظلم، برائی اور غلط چیز دیکھو تو اسلام کہتا ہے کہ سب سے پہلے اس کو 3 طریقے ہیں ٹھیک کرنے کے، زبان سے، ہاتھ سے ٹھیک کرو۔ اگر آپ کے پاس یہ دونوں چیزیں ہیں اور اس کے باوجود تیسرا دل میں محسوس کرتے ہو کہ یہ بات غلط ہے، اور ہاتھ بھی ہیں، زبان بھی ہے، بولتے بھی نہیں، کوشش بھی نہیں کرتے، تو ایمان کا کمزور ترین درجہ ہے۔ کس چیز کا؟ ایمان کا کمزور ترین درجہ ہے، محسوس کرنے والی حص کا نہیں۔ تو ضروری ہے کہ اپنے حصے کا کام کیجئے، ان اداروں کے ساتھ کھڑے ہوئیے، کسی کو مداخلت نہیں کرنے دیجئے، میڈیا کا ساتھ دیں، سیاستدانوں کا ساتھ دیں، عدلیہ کا ساتھ دیں،
कोई भी सियासतदान हो उसका साथ दें, ये उनके मुकाबले में मौलाना फजलुर रहमान, नवाज शरीफ साहब, इसहाक डार साहब, ये जितने जरदारी साहब लोग हैं, यकीन जानिए ये फरिश्ता सिफ्त लोग हैं। मैं मानता हूँ ये करप्ट हैं, कोई थोड़ा है कोई ज़्यादा है, लेकिन उनके मुकाबले में मैं इनको फरिश्ता सिफ्त मानता हूँ। जमहूरियत को आगे बढ़ाइए, निज़ाम को ठीक कीजिए, अपने हिस्से का किरदार अदा कीजिए। आज इन जजों को एक इमरान खान के खड़ा होने से अगर ये अदलिया खड़ी होगी और इस अदलिया के साथ अवाम खड़ी हो जाए, वकला के साथ आप खड़े हो जाएं, वकला अदलिया के साथ खड़े हो जाएं, ये मीडिया साथ में खड़ा हो जाए, मैं कहता हूं कि पाकिस्तान जैसा मुल्क चंद सालों के अंदर तरक्की पजीर से तरक्की याफ्ता बनेगा। इस मुल्क में जितना पोटेंशियल है, इस मुल्क के अवाम जिस हद तक इस मुल्क से मोहब्बत करते हैं, मजहब से मोहब्बत करते हैं, इनको तालीम मिल जाए, इनको सेहत मिल जाए, इनको बेसिक पीने का पानी और ज़रूरियात मिल जाए, तो ये लोग जो हैं ऐसे काबिल लोग मैंने अपनी पूरी ज़िंदगी में नहीं देखे। सिर्फ पाकिस्तान से हर साल 6.5 लाख लोग जो वहाँ से पढ़ लिख के फिर बैरूनी दुनिया में आते हैं, यहाँ आके नौकरी करते हैं, इस मुल्क को सर्व करते हैं। ऐसे ऐसे साइंसदान साइंटिस्ट हैं, मैंने उनके इंटरव्यू भी कर रखे हैं, जल्द आपके सामने लगाऊंगा, आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। पाकिस्तान के अंदर कितना पोटेंशियल है, कितना अच्छा खाना है, कितने वहाँ पे वसाइल हैं, किस किस तरह की चीज़ें हैं, सिर्फ उनके ऊपर कोई काबज है। वहाँ बाढ़ लगा के लोग बैठ गए हैं, आज़ाद जो है उनकी तरफ खिलवाड़ करते हैं। मैंने बहुत सारी बातें कर दी एक चीज़ को वजह बना के, चूँकि ये ज़रूरी था, ये बातें अवाम के साथ जुड़ी हैं। अवाम बहुत बड़ी ताकत है। 8 फरवरी को आपको अपनी ताकत का अंदाज़ा हो गया होगा। इस अंदाजे को ज़हन नशीन कीजिए और मज़ीद इसको मैच्योर बनाइए, लोगों के साथ खड़े हो जाइए। अब देखिए कि इमरान खान का जो बयानिया था वो 400 फैल गया, हर तरफ फैल गया, हर किसी को पसंद आ गया। पाकिस्तान की अवाम मज़ाहमत चाहती है। अब तो हाई कोर्ट के जजेस भी खत लिख रहे हैं कि खुफिया इदारों के दबाव से निकाला जाए। खुदा रहा आइए, हमें हमारी फ़ौज हमारे अपने खुफिया इदारे से आज़ाद करवाइए। हमारी वीडियो बनाई जा रही है, हमारे बच्चे गवाह हो रहे हैं, मेरे बच्चे का वलीमा कैंसिल हो रहा है, मेरी नानी मेरी सास माँ के ऊपर तनकीद की जा रही है, मेरी बेटी की वीडियो बनाई जा रही है, मेरे घर के अंदर मेरे बेडरूम में मेरी टॉयलेट के अंदर कैमरे लगा दिए जा रहे हैं। आइए और हमें इनसे बचा लीजिए। ये निज़ाम गंदा हो चुका, ये निज़ाम बिल्कुल नंगा हो चुका। अब हमें इससे आज़ादी दिलवाओ। जज चीख रहे हैं, अवाम से कह रहे हैं, अवाम असल में ताकत है। तो यही बात तो इमरान खान भी करता है। अब इमरान खान का बयानिया हर तरफ फैलेगा। ये कौन कहता है? ये हामिद मीर कहते हैं, ये हम भी कहते हैं। एक अदलिया ठीक हो जाए, अदलिया की मदद अवाम करे, उसे अल्लाह के बाद किसी को मदद चाहिए, किसी की मदद चाहिए तो वो अदलिया है, और अदलिया को अवाम की मदद चाहिए। और ये सारा कुछ इतने अच्छे तरीके से ये कर गुजरेंगे कि यकीन जानिए कि इनके सामने ये सारे लोग बह जाएंगे। जैसे एक खुश्क सैरा में जब बारिश हो अरसे के बाद और वहाँ पानी आता है तो सब कुछ बह जाता है, इसी तरह से उसके अंदर सांप बिच्छू ये सारे लोग जो हैं वो बह जाएंगे और आपको इनसे फिर डसने का ख़तरा नहीं होगा। जजों का ख़त काजी ने इजलास तलब कर लिया और 6 जजों का एक ख़त काजी हिल गया। अब काजी क्या करेगा? काजी को खुद की पड़ गई और जजों के खत पर चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा ने फुल कोर्ट इजलास तलब कर लिया है। अब भी वक्त है कि काजी फायज ईसा जो हैं वो बाज आ जाएं, वो इस्टेब्लिशमेंट के चुंगल से बाहर निकलें। वो इन 6 जजों की सरबराही पहले से करते हैं, अब दिलो दिमाग से करनी शुरू कर दें। इनके ऊपर दस्ते शफकत रखें। काजी काजी बन के दिखाए, काजी किसी का टाउट ना बने। सुप्रीम कोर्ट अदालत लगे, वो कोई अमारत ना लगे। तो यकीन जानिए ये जो इजलास तो उन्होंने बुला लिया है, उम्मीद करते हैं कि काजी साहब को भी थोड़ा सा एहसास हो, वो भी चीज़ों को बेहतर पैराए में देखें, इन चीज़ों को महसूस करें, फिर आगे बढ़ें। 6 जज क्या, एक 7वां जज उनका सरबराह साथ मिल जाए तो इस मुल्क के अंदर इंसाफ लाने के लिए बहुत बड़ा इनकलाब रोनमा हो सकता है। इनकलाब आ सकता है, सारी चीज़ें हो सकती हैं, लेकिन काजी अभी तक सुधरे नहीं। उसकी वजह कि जब मैं अगला पॉइंटर अपनी स्टोरी का देखता हूँ तो मुझे पता चलता है कि काजी ने किसकी ज़ुबान पर ताला लगाया और क्यों लगाया। आपको किसी दौर में मतीउल्लाह बड़े बुरे लगते थे, आपको असदूर भी अच्छा नहीं लगता था, क्योंकि वो इमरान खान के खिलाफ बोलते थे। वो इसलिए इमरान खान के खिलाफ बोलते थे क्योंकि इमरान खान बैत करके आए थे,
اسٹیبلشمنٹ کی. آج آپ کو متی اللہ اچھے لگتے ہیں, سچے لگتے ہیں, کھرے لگتے ہیں, الستور کی بھی آپ سپورٹ کرتے ہیں. کیوں کہ نظام ایکسپوز ہوا, نظام ننگا گنجا ہو کے سڑکوں کے اوپر گھوم رہا ہے, بنا کپڑوں کے گھوم رہا ہے, اور جب آپ کو سمجھ آ گیا, آپ نے اس نظام کو ننگا ہوتے ہوئے دیکھ لیا, تو اب آپ کو برے بھی اچھے لگتے ہیں, اور جو اچھے لگتے تھے وہ آپ کو برے لگنے شروع ہو چکے ہیں. اور صحافیوں کو ہراساں کیے جانے کے کیس میں جب متی اللہ جان نے اپنا مدعا پیش کیا یا پیش کرنا چاہا, آواز اٹھانا چاہی, تو قاضی نے زبردستی روک دیا. کہا متی تم نہیں بات کر سکتے, کیونکہ متی اللہ نے سچ بتانا تھا. متی اللہ نے ایسے ایسے حقائق بتانے تھے کہ قاضی فائز عیسیٰ کے کانوں سے دھواں نکل جاتا, اس کی آنکھوں کو مرچی لگ جاتی, اس کی زبان جو ہے وہ تیزاب کے اندر چلی جاتی. تو یہی وجہ تھی کہ انہوں نے کہا, قاضی صاحب نے زبردستی کہ متی اللہ خاموش ہو جاؤ, اب بات نہیں کر سکتے. تحریک انصاف کی خواتین کی ضمانتیں منظور ہوئی ہیں, مبارک ہو. اللہ کرے یہ عدلیہ ایسے ہی کام کرتی رہے, کچھ تھوڑا سا بہتر ہوتا رہے. انصافی تحریک انصاف کی خواتین کی ضمانتیں جو منظور ہوئی ہیں, اس میں ATC لاہور صنم جاوید اور عالیہ حمزہ, عائشہ بھٹا سمیت تحریک انصاف کی مزید خواتین کی بھی ضمانتیں منظور ہو چکی ہیں. اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ یہ جو کیمرہ ہے جس کے سامنے میں بیٹھ کے آپ سے مخاطب ہوں, آپ سے بات کر رہا ہوں, اس طرح کے باقی کیمرے بھی ہوتے ہیں. وہ کوئی خفیہ کیمرہ ہوتا ہے, کوئی سیکیورٹی والا ہوتا ہے, کوئی سامنے والا کیمرہ ہوتا ہے. لیکن اس کیمرے کی جو جگہ ہے وہ کہاں پہ ہے, یہ آپ کو بتائیں گے کہ کون سی ہے. اس کیمرے کی جگہ جناب بیڈ روم میں ہے. بیڈ روم میں کیمرے لگانے سے بہتر ہے سرحد پر کیمرے لگائیں تاکہ دہشت گرد اندر نہ آ سکیں. تو یہ ایک بہترین اچھے سیانے لوگوں کی طرف سے مشورہ دیا گیا ہے کہ کیمرے بیڈ روم میں نہیں لگائیں, کیمرے LOC لائن آف کنٹرول کے اوپر, سرحدوں کے اوپر, بارڈر لائن پہ لگائیں, جہاں سے یہ لوگ آئے جنہوں نے 5 چائنیز کو مار دیا, یہ جو اڈیالہ جیل میں لوگ حملہ کرنے کے لیے آئے تھے, اس طرف کیمرے لگائیں بارڈر کے اوپر, تاکہ جب وہ آ رہے ہوں تو آپ ان کو دیکھ سکیں. اور یہ کیمرے جو ہیں ایسی جگہوں کے اوپر لگائیے جہاں آپ کو ضرورت ہو. اور پھر یہ کیمرے چوری نہیں کیجیے, کسی کے ٹوائلٹ میں, بیڈ روم میں, کسی کے گیسٹ ہاؤس میں, ریسٹ ہاؤس میں لگا کے لوگوں کو بلیک میل نہیں کیجیے, کیونکہ عزت سے بڑی چیز کوئی نہیں ہوتی. اور آپ نے عزتوں کے ساتھ کھیلا ہے, آپ نے لوگوں کو مجبور کیا, لاچار کیا. لوگ انصاف کرنا چاہتے تھے, لوگ بولنا چاہتے تھے, لوگ سب کچھ کرنا چاہ رہے تھے. اب چند لوگوں نے اس پورے نظام کو یرغمال بنایا, اور اس سارے عمل میں دنیا کی نمبر 1 انٹیلیجنس نے کیمروں کی مدد لی اور کیمروں کے ذریعے بلیک میل کیا, جس کے اوپر ہم دکھ اور افسوس کر سکتے ہیں. مگر یاد رکھیے گا, میں اور آپ سارے لوگ مر جائیں گے, آپ کا یہ حرام کا پیسہ یہیں پہ رہے گا, آگے آپ کو یہ کام نہیں دے گا. اور پھر آپ کا احتساب ایسا ہوگا اگلے جہان میں, اور اسی دنیا کے اندر بھی ہم بھی دیکھیں گے, آپ اپنی ذات کو بھی دیکھیں گے, دنیا دیکھے گی. پھر آپ کو پتہ چلے گا کہ ہم کون تھے, ہمیں کیا کرنا تھا اور ہم نے کیا کیا. آپ نے شہید ہو کے سیدھا بنا غسل کے قبر میں جا کے جنت میں پہنچ جانا تھا, لیکن آپ پل صراط کی اس رستے سے لگتا ہے نیچے گریں گے اور غرق ہو جائیں گے, اور نیچے جہنم ہے. اپنا خیال رکھیے گا, پھر آپ سے ملیں گے. آپ دیکھ رہے ہیں گورکھ دھندا ابرار قریشی کے ساتھ.